रहबर मौसम की शहारत मुसलमानों के खिलाफ खुली जंग है, जिम्मेदारों को भरपूर जवाब दिया जाएगा। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान कहते हैं अमरीका और सेहूनी कुव्वतों को उसकी कीमत चुकाना होगी। दुश्मनों के खिलाफ आइंदा भी भरपूर कार्रवाइयां जारी रखेंगे। वजीर खारजा अब्बास इरागची ने कहा ईरान अब जवाबी कार्रवाई के लिए किसी हद तक जाने को तैयार है। अमरीका ने मुज़ाकरात के दौरान ही हमला करके अपनी बदनीयती साबित कर दी। ईरानी हुकाम का कहना है कोई समझौता नहीं किया जाएगा और न ही हथियार डालेंगे। ये मुकम्मल मज़ाहिमत का वक्त है, अभी अपनी ताकत पर तरीन मिसाइल सलाहियत इस्तेमाल नहीं की। ईरान पर हमलों में पासराने इनकलाब का हेडक्वार्टर्स मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया। अमरीकी सेंटकॉम का बयान, ईरान के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान 3 अमरीकी फौजी भी मारे गए। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने तस्दीक कर दी, 5 अमरीकी फौजी शदीद जख्मी हुए। ईरान ने अमरीकी बहरी बेड़े USS अब्राहम लिंकन पर मिसाइल हमले का दावा किया है। अमरीकी सेंटकॉम ने ईरानी दावे की तरदीद कर दी। इसराइली फौज के ईरानी दारुल हुकूमत के मरकज पर हमले से सेहूनी फोर्सेस ने एक दिन में 1200 से जायद बम गिराए। तेहरान के मुख्तलिफ मकामात पर फजाई और मिसाइल हमलों से गूंज उठे। शिमाली तेहरान में गांधी अस्पताल को निशाना बनाया गया। अस्पताल को खाली करा लिया गया। तेहरान में 24 घंटों के दौरान 60 हमलों में 57 अफराद जाँ बहक हुए। मनाप में स्कूल पर इसराइली हमले में अमवात की तादाद 180 हो गई। इसराइल ने हफ्ते को स्कूल को निशाना बनाया था। ईरान का रात का इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला, मगरबी यरूशलेम में 7 इसराइली जख्मी। ईरानी बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमले की नई फुटेज मंज़र पर आ गई। ईरान ने तल अवीव और मगरबी किनारे पर इसराइली फौजी तंसीबात को निशाना बनाया। ईरानी मिसाइल हमलों पर तल अवीव और मगरबी किनारे में सायरन की आवाजें। इराक में ईरान का अमरीकी फौजी अड्डे पर ड्रोन से हमला। सऊदी मीडिया के मुताबिक ईरानी हमले में अरबेल शहर में असलहा डिपो को निशाना बनाया गया। ईरान ने बहरीन के सलमान पोर्ट पर मौजूद अमरीकी बहरी बेड़े को भी मिसाइलों से निशाना बनाया। मुत्तहिदा अरब इमारात ने ईरान से अपना सफीर वापस बुला लिया। UAE ने तेहरान में अपना सिफारतखाना भी बंद कर दिया। UAE वजारत खारजा की ईरान के मिसाइल हमलों की मजम्मत। बयान में कहा गया ईरानी हमलों के बाद सिफारती हमले को वापस बुला रहे हैं। सिफारती मिशन के तमाम अरकान को वापस बुला रहे हैं। ईरान ने रिहायशी इलाकों, हवाई अड्डों, बंदरगाहों और खिदमात के मराकज को निशाना बनाया। UAE की वजारत खारजा में ईरानी सफीर की तलबी, एहतजाज रिकॉर्ड कराया। UAE वजारत खारजा ने ईरानी हमलों को अपनी खुद मुख्तारी और सलामती की खुली खिलाफ वर्जी करार दिया। लबनान से इसराइल के शिमाली इलाकों में रॉकेट दागे गए। तर्जुमान इसराइली फौज का दावा है, कहा हमले के पीछे हिजबुल्लाह का हाथ है, कोई नुकसान नहीं हुआ। इसराइली फजाइया की बैरूत के जनूबी मसाफात पर बमबारी। धमाकों के बाद इलाके में धुएं के बादल दिखाई दिए। कि सुप्रीम कमांडर खामनाए अमरीका और इसराइली हमले में शहीद। ईरानी हुकूमत का 40 रोजा सोग और 7 दिन की तातील का ऐलान। अमरीकी हमलों में खामनाए की बेटी, नवासी, दामाद और बहू भी शहीद हो गईं। ईरानी मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ अब्दुर रहीम मोसवी की शहादत की भी तस्दीक। ईरानी सुप्रीम कमांडर खामनाए के मुशीर अली शमखानी और पासराने इनकलाब के सरबराह मेजर जनरल मोहम्मद पाकपोर और वजीर दिफा मेजर जनरल अजीज नसीरजादे भी शहीद हो गए। पासराने इनकलाब का खामनाए की शहादत का बदला लेने का ऐलान, कहा जाहरे को सजा दी जाएगी, कातिलों से सख्त और फैसला कुन इंतकाम लेंगे। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक CIA ने ईरानी सुप्रीम लीडर की पोजीशन इसराइल को बताई और फिर मुश्तरका हदफ में ईरानी क़यादत को निशाना बनाया गया। ईरान के नए सुप्रीम कमांडर के इंतखाब के लिए उबूरी काउंसिल तश्कील दे दी गई। खामनाए समेत ईरान के आला कमांडर मारे गए। ईरान की मिलिट्री कमान मुकम्मल खत्म कर दी। अमरीकी सदर ट्रंप का खिताब, कहा बहुत से लोग हथियार डालना चाहते हैं। ईरान में सैकड़ों अहदाफ को निशाना बनाया गया। 9 बहरी जहाज और ईरानी बहरिया के हेडक्वार्टर्स को तबाह कर दिया। ईरानी रजीम को किसी सूरत न्यूक्लियर हथियार तक रसाई नहीं दे सकते। बोले जंग के बाद ईरान में जमहूरियत कायम होगी।
پاسداران انقلاب ایرانی فوج اور پولیس ہتھیار ڈال دیں تو استثنا مل سکتا ہے، ہتھیار نہ ڈالے تو موت کا سامنا کریں۔ ایرانی فوجی جنرل جان بچانے کے لیے سرنڈر کر رہے ہیں۔ گزشتہ رات ایرانی سپریم لیڈر کی ہلاکت پر ایرانی عوام نے جشن منایا۔ محب وطن ایرانی قوم فوری طور پر حکومت پر قبضہ کر لے، مقاصد حاصل ہونے تک فوجی کارروائی جاری رہے گی۔ برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر کہتے ہیں ایران پر حملوں کے لیے امریکہ کو برطانوی فوجی اڈے استعمال کرنے کی اجازت دے دی۔ برطانیہ ایران پر براہ راست حملوں میں شامل نہیں، صرف دفاعی تعاون کر رہا ہے۔ فرانس، جرمنی اور برطانیہ ایران کے خلاف دفاعی اقدام پر تیار، مشترکہ اعلامیہ جاری۔ تینوں ممالک کا ایران کے بلا امتیاز اور غیر متنازع میزائل حملوں پر شدید رد عمل۔ اعلامیہ میں کہا گیا ایران نے ایسے ممالک کو بھی نشانہ بنایا جو ابتدائی امریکی اور اسرائیلی کارروائی میں شامل نہ تھے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا ایران کے سپریم لیڈر علی خامنہئی کی شہادت پر گہرے رنج کا اظہار۔ ایرانی حکومت اور عوام سے تعزیت اور دلی ہمدردی۔ صدر نے کہا بلند پایہ رہنما اور دیگر اعلیٰ شخصیات کی رحلت کا صدمہ مسلم دنیا میں شدت سے محسوس کیا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا حکومت اور پاکستان کے عوام غم اور دکھ میں ایران کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستان کو بین الاقوامی قانون کے اصولوں کی خلاف ورزی پر بھی تشویش ہے۔ قدیم بین الاقوامی روایت ہے کہ سربراہان مملکت کو نشانہ نہیں بنایا جانا چاہیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اردن اور بحرین کی قیادت کو ٹیلی فون۔ اسرائیلی حملوں سے خطے میں پیدا ہونے والی کشیدگی پر اظہار افسوس۔ وزیر اعظم نے امن استحکام کو برقرار رکھنے کے لیے تحمل اور بات چیت کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اہم اجلاس آج صبح 10:30 بجے طلب۔ اجلاس میں اہم قومی اور بین الاقوامی امور پر غور ہوگا۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس آج دوپہر 3 بجے ہوگا۔ صدر مملکت پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت علاقائی اور پاکستان کی سیکورٹی صورتحال پر اعلیٰ سطح اجلاس۔ سی ڈی ایف فیلڈ مارشل سگیر عاصم منیر، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور دیگر کی شرکت۔ علاقائی اور خطے کی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ پاکستان کے خطے میں امن کے قیام کے لیے کردار اور مختلف اقدامات زیر غور آئے۔ افغانستان کی صورتحال کا بھی بغور جائزہ لیا گیا۔ پاکستانی شہریوں کے ایران سے انخلاء کے اقدامات کا بھی جائزہ۔ اجلاس کو ملک کی داخلی صورتحال، سیکورٹی انتظامات اور ایران سے پاکستانی شہریوں کی بحفاظت واپسی پر بریفنگ دی بتایا گیا۔ آذربائیجان کے ذریعے پاکستانی شہریوں کے ایران سے انخلاء کو ممکن بنایا جا رہا ہے۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان پالیسی مذاکرات کا آغاز آج سے ہوگا۔ ذرائع کے مطابق آئی ایم ایف وفد کی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے ملاقات بھی آج ہوگی۔ پالیسی مذاکرات میں جولائی تا جنوری معاشی کارکردگی کا جائزہ لیا جائے گا۔ بجٹ کے اہداف، ادارہ جاتی اصلاحات، ایف بی آر ٹیکس آمدن پر بھی سیشنز ہوں گے۔ ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی قرض پروگرام کے تحت تیسرا اقتصادی جائزہ لیا جائے گا۔ $7 ارب کے موجودہ قرض پروگرام کی چوتھی قسط کے لیے اسٹرکچرل بینچ مارکس کا جائزہ بھی لیا جائے گا۔ متحدہ عرب امارات میں آج اور کل سٹاک مارکیٹیں بند رہیں گی۔ ایران پر حملوں کے بعد عالمی تیل مارکیٹ میں تشویش۔ کشیدگی کے باعث عالمی خام تیل کی قیمتوں میں 10% تک اضافہ۔ برینٹ کروڈ آئل کی قیمت $80 فی بیرل تک پہنچ گئی۔ خام تیل کی قیمتیں $100 فی بیرل تک پہنچنے کا خدشہ۔ متحدہ عرب امارات میں پاکستانی سفارت خانے اور قونصل خانے کی سروسز معطل کر دی گئی۔ 3 مارچ تک سروسز معطل رہیں گی۔ ابوظہبی میں سفارت خانے نے اعلامیہ جاری کر دیا، بتایا پاکستان